अस्सलाम टीवी बंद करें। जी वालेकुम अस्सलाम। अब्बू के बाल का मसला है ना, उनके बाल जो है ना कोई मसला है, डॉक्टर जो है ना वो उसका ऑपरेशन बताते हैं। अल्लाह पाक आपके लिए आसानी फरमाए। मैं एक चटनी बताया करता हूँ और एक दवा बताता हूँ। पुदीना, जी जी लहसुन, जी सब्ज अदरक, सब्ज पुदीना, सब्ज लहसुन, सब्ज अदरक, अनारदाना, जी ये चारों चीजें खूब ग्राइंड कर लें, इसकी चटनी बना लें। जी जी और काली मिर्च भूल जी गया, इसकी जो है चटनी बना लें। जी और चटनी बनाकर इसको रख दें। रोजाना उनको खाने के बाद 3 चम्मच ये चटनी खाने के साथ ले लें, खाने के बाद ले लें। जी एक दूसरा ये है कि अदरक, मीठा सोडा और रेवन चीनी, अच्छा अदरक, मीठा सोडा और रेवन चीनी हम वजन ले लें, कूट पीस के। अदरक खुश्क हो, कूट पीस के 1 चम्मच सुबह शाम खाने के बाद दें। इंशाअल्लाह ये बिल्कुल दिल के मसाइल भी, मैदे के और उसकी वजह से जो वीकनेस, कमजोरी और जो सांस फूलता है और जो आसाबी कमजोरी है, सब कम हो जाएगा इंशाअल्लाह। हाँ सर जी, आप खास दुआ कर दे, उनके ना वॉल का मसला है, डॉक्टर कहते हैं चेंज ही हो सकता है। आप तसल्ली रखें, जी ये अमल रखें जी। और खास तौर पे मौजूदा मौसम, इसमें तो ये कहवे की कमाल है। ये भी एक राज है, इसका फार्मूला एक राज है। ये यहां ना लाहौर में रेलवे रोड है, लाहौर में स्टेशन से आए रेलवे रोड है, वहां एक बिल्डिंग है, उसका नाम है अमृत धारा बिल्डिंग। एक हिंदू की बहुत पुरानी बिल्डिंग है। वो दौर था आधे आने की और बाज़ औक़ात उससे भी कम कीमत की बोतल मिलती थी, उसका नाम अमृत धारा था। वो हर बीमारी का फर्स्ट एड था, इमरजेंसी इलाज था। इतनी ज्यादा बिकती थी, गुमान और ख्याल से बाला था। और उसके मालिक की बहुत बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स थी, बहुत बड़ी बड़ी, हर बड़े शहर में, दिल्ली में, बम्बे में, कलकत्ता में, लाहौर में हैं, आते भी हैं। अम्मा जिन्नात का दम भी करती है। हदिये खाने वगैरह बहुत आते थे उनके घर। मैंने भी अम्मा को देखा हुआ था, वो मेरी नानी अम्मा की बहन बनी हुई थी, एक दूसरे को हदिया देने लेने करने कि ये कहवा वो है। नानी अम्मा की तरफ से हदिया थोड़े जाते थे, उधर से ज्यादा जाते थे, क्योंकि नानी अम्मा की जेब से जाते थे, उधर से हदिया आते थे, तो मौत के लिए इतने होते थे कि वो तकसीम होते रहे हैं। उसके मुंह में तो क्या नानी अम्मा, मेरी अम्मा ने ना बंदा उठ के बैठ जाए, मार मूर के हाँफती अम्मा आ गई, कह रहे बस के फायदे इंशाल्लाह बताऊंगा। अम्मा क्या है, कह रहे नया मकान बनाया, उनको अच्छा लगा, गुजरे जा रहे थे, ऊपर जो सीढ़ियों की फमटी थी वहां जाके उन्होंने अपना ठिकाना लगा दिया, मट्टी लेने पे हाथ अपनी कोशिश की, अपना सामान लगा रहे थे, तो मुझे नजर आ गए, निकाल के आई लिया उससे। अच्छा ये एक नहीं, गुलाब के अस्पताल है आपके घर में, उस दौर में बेहतरीन घर बना, बेहतरीन घर बना, फिरोजपुर और आपके घर में गंदी कीचड़ के 5-10 कुत्ते, जो गर्मियों में ना आपने देखा होगा नालियों में कुत्ते बैठे होते हैं, बड़ी सारी जुबान निकाल के हाँप रहे होते हैं, गंदी नाली में पानी गुजर रहा होता है तो उनका जिस्म कुछ ठंडा होता है। वो गंदी नाली वाला कुत्ता जब उठ के ना अपने बदन को छाड़ता है, गुलाब देवी, ताकि कीचड़ वगैरह उस दौर आपके घर में कुत्तों का रेवड़ घुसाए, तो इन्होंने वालदा तो की घर में कीचड़ होगी, जैसे या गंगाराम अतर की बारिश होगी। उन्होंने दिल्ली में अस्पताल भी बनाया, हमारे यहाँ करीब है। बदबू, गिलाजत, निजासत, खबासत, लाला लाजपत, यही कुछ होगा और क्या होगा। ये जिस घर में शयातीन आ जाए और शयातीन का पूरा काफिला आ जाए और फैमिली आ जाए, जो कि हर बैतुल खला में होती है, ताजर से खुबस और खबाइस, और फिर मुजक्कर और मुअन्नस, किसी तरह माई और जवान को मिला, हर बैतुल खला में होते हैं। जाजू जितना बैतुल खला को टाइलें लगा दे, लग्जरी बना दे, हमें धोखा डाल दिया इसको मैंने टाइलों ने और शीशे ने और मुझे जहां तक याद है मेरे कमली वाले ने फरमाया हर बैतुल खला में फैमिली रहती है। 1988 में भाई मियां बीवी होगी तो बच्चे ही होंगे ना, तो मैं फैमिली ऐसे तो नहीं कह रहा, क्योंकि 1988 में इसकी तहरीर का रिकॉर्ड गालिबन मिल जाएगा।
تو سب سے پہلے تو جنات، 88 کو کتنے سال ہو گئے؟ شیاطین، 36 سال ہو گئے۔ دوسرا جو ہوتا ہے تو یہ 36 سال سے تو میرے تجربہ، جو روگ لگتا ہے، دوسرا اگر میرا حافظہ ٹھیک جو کام روگ کر لگتا رہا ہے تو میں بھول نہیں رہا۔ خصوص مزدوروں اور لیبر کا 88 روگ میں لگتا میں ہے۔ نے اس کو لکھا غور تھا، سے سنیے، اس کے فائدے، اس کے تجربے، کتابوں میں لکھا ہے اپنے دھوئیں سے اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دو۔ اگر تم نے کوئی مسالہ دار چیزیں، اسپائسی چیزیں، لذیذ چیزیں بنائی ہیں اور تمہارے پڑوسی کو یہ قدرت حاصل نہیں، یہ ڈال دیں تو اس کو تکلیف نہ دو۔ پانی شوربے میں زیادہ ڈال دو، کچھ اس کو دے دو۔ دسترخوان کی اور کتابوں میں یہاں تک لکھا ہے پھلوں کے چیزوں کے چھلکوں سے پڑوسی کو تکلیف نہ دو۔ اگر کوئی اچھی اعلیٰ چیزیں کھائی ہیں تو اپنے پڑوسی کے گھر سے دور رکھو، اس بیچارے کو تکلیف ہوگی کہ اللہ میرے سے محبت کرتا تھا، میری جیب میں بھی ہوتا میں بھی کھاتا۔ وہ حکیم آ رہا، وہ پیر یہ جو غریب لیبر آتی ہے، کھا جائے گا، لیبر تو غریب ہی ہوگی نا، مستری مزدور، ان کی مجھے نظر کھول کے کھا کھا جائے جائے گا، ایسی ان بولتے کی تھے نظر اللہ والے کھا تھے۔ جائے۔ یہ بہت عجب کہوا ہے، بہت عجب کہوا ہے۔ میں نے بکریاں رکھی، لاکھوں 8 بکریاں تو ذبح ہو گئی اور لیبر کھا گئی، 9ویں جو ہے آخر حرام ہو گئی اور چھری کے نیچے بھی نہیں آئی۔ میں نے کہا نکالو یہاں سے۔ اس دور کے لاکھوں، آج سے 100 8 تو چھری کے نیچے آئی لاکھوں کا لاکھ، اور 9ویں جو ہے وہ خود حرام ہو گئی۔ نہیں ہے، عرب بھی شاید نہ ہو، اور نہیں تیسری عرب اور آخری چیز، شاید عرب، یہ میں آپ کو کہتا نا گھر راس نہیں آیا، وہ یہ میرے پاس بہت واقعات آتے ہیں۔ وہ چیز ہے۔ الحضرت رحمت اللہ اس کی علیہ نظر ہوتی احمد ہے، اسحاق لیبر بریلوی صاحب رحمت اللہ علیہ نے یوں تو نہیں کہا کہ ہوتی ہے، جان رحمت اور پہ بعض بندے ایسے ہوتے ہیں سال اب تو سائنس اس وقت تھا ہی لاکھ، ایول آئی اور بیڈ آئی پہ جاؤ، 9 میرا لکھ لفظ لکھو ہار، سوشل 9 میڈیا پہ، لکھ نیٹ پہ، بازار، پتہ نہیں کہاں، لکھ۔ فیس بک پہ، ایول آئی بیڈ آئی۔ ہاں۔ اب تو پوری دنیا کی سائنس نظریں بد پہ پاگل ہو چکی ہے۔ ہزار تھے، پہلے کہتے تھے یہ ان کے قصے کہانیاں ہیں، ارے میرے کملی والے نے فرمایا اور سائنس اس کی ریسرچ کو کہے سچ نہیں ہے تو ہو کیسے میں نے سکتا اس ہے؟ کو چھپوا کے نا ہو کیسے آپ کو اس کو کاغذ دے دینا تھا، چلو اس میں نیٹ میں ڈال دیں گے، اب اس میں دیکھ لیں گے حضرت علی کرم اللہ وجہ کے فرامین بہت زیادہ نظر بد ڈال کے نا، تو ہر بندے کو یہ حسنین کریمین کے فرمان بہت زیادہ، آل رسول اصحاب رسول کے فرمان بہت زیادہ، واقعات بہت زیادہ، تجربات بڑی بہت الائچی زیادہ۔ چھلکا سمیت 20 گرام، چھوٹی تیسری الائچی اور چھلکا آخری سمیت چیز 50 انہیں میں نے بتائی باریک پیس کہ بعض اوقات ہم اپنے رزق کے حلال سے کسی سے سامان لیتے ہیں 1.5 کپ پانی میں اور ابالیں، اس کا رزق مشکوک ہوتا ہے، اس نے کاروبار مشکوک رزق سے کیا ہوا ہے، بہت خوش رنگ اس بھی سے ہے، میٹیریل لے رہے، خوش ذائقہ بھی ہے، غور سے سمجھے گا، باریک نقطہ ہے۔ اس کے فائدے کہ ہم نے اس سے جو میٹیریل دیا کہ جس کے ہاتھ وہ رزق مشکوک ہے اس کا، اور بندہ بس الوداع، اس کی دلیل میں دیتا ہوں آپ کو۔ میں ایک بات کہا کرتا ہوں، آپ نے شاید سنی ہوگی فائدوں میں اور بھی اس کے بہت فائدے کہ اگر ہم محسوس کرتا ہوں، میں محسوس کرتا ہوں میرا رزق مشکوک ہے، تو اس مشکوک رزق سے کبھی روزے نہ رکھنا۔ کر کر کے آپ کی خدمت میں پیش میں آپ کو اکثر عرض کرتا ہوں جس سے کسی ایسے بندے سے جس کا رزق طیب طاہر حلال ہے، اس سے کوئی بھی ادھار چیز ہے لے لے، جس سے انسانیت کو نفع پہنچے، ٹھیک ہے؟ اللہ میرے جذبے اس سے ادھار لے کر، اس سے ادھار لے کر جس کا رزق طیب طاہر حلال ہے، اس سے روزے رکھ اور اپنے پیسوں میں سے وہ ادھار چکا دے۔ بہت عجب فائدے ہیں۔ رزق کا اثر